ډیر زیات مبارکباد در کوم مایلا فلم چې ډیر سوپر هټ لاړو کومنګ وګورو پبلک راغلو چې با کورسیم نه وي د بل سینما ول را لیو مطلب ټیبل سره سوال غوړ دغه بارک اول خو زه تاسو ته ټول شکریا ادا کوم چې تاسو د فلم په دومره کوریج ورکوي تاسو راځي او دومره په مینې سره دا کوریج تاسو عوام ته رسوي اول خو تاسو شکریا باقي فلم د شکر په دی واسو چې فلم پبلک خوښ کو دا سوچ زموږ د عابد نسیم صاحب ډېر ښه سوچ کې خدای ورکړي دي مخکې خو فلمونه ورکړي دي دا د ډېر ښه سوچ او هغه سوچ دا تاسو مخامخ ته چې پبلک راغی خوښ کو असिस्टेंट डायरेक्टर तारिक रहमान साहब हैं, इन्होंने माशाल्लाह बड़ा जो है ना पूरी फ़िल्म को देखा भी है और माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम किया है। इनके साथ काम करके बड़ा मज़ा आया। अल्लाह इनको भी अपने ज़मान में रखे और तरक्कियाँ दे और मेरी नेक दुआएं इनके साथ। असद भाई एक छोटी सी बात मैं अर्ज़ करूँगा, माशाल्लाह आप एक्शन मैन है आपको लव स्टूडियो एक्शन मैन। हमारे इस फिल्म के जो थे फाइट डायरेक्टर शानज़ेब साहब जो हमारे पास तो नहीं है लेकिन आपके साथ उसका बहुत ही ज़्यादा रिलेशन, क्योंकि उसने स्पेशल अब जो कहते हैं ना कि यार असद को नहीं भूलना, असद को हर फिल्म में रखो, क्योंकि वो बहुत बड़ा फ़ैन हो चुका है आपका, वो बड़े ज़हीन बनते हैं शानज़ेब। मुझे फ़िल्म इंडस्ट्री में तो हो गए हैं कोई तकरीबन 11-12 साल और इन सालों में मैंने बस यही काम सीखा और अभी भी सीखने को जो है ना बड़ा कुछ है और माशाल्लाह इतने बड़े बड़े स्टार बैठे हुए हैं हमारे पास, तो इनसे सीखने को मिलेगा। ज़ाहिर खबर द फिल्म की स्क्रीन कारी प्रोड्यूसर जमूंगा मास्टर अली हैदर साहब और अब्दुल सलीम अली हैदर ढेर मेहनत करे। बाकी तासो यकीन के जाके तुमको सुविल चीज़ डिमांड दे फिल्म अभी इनकार नहीं करे और मुझे तो एनी टाइम अरेंज करी दी دا غیر رزلټ دا چې په فلنګ پرده باندې ښکاری چې او باید دا کار شوی دی په دې پیسې لګېدلې دي. قدرمندو دیهان هم تاسو ګوري سباون ټي وي دا وخت موجود هم پېښور نه سینما کې تاسو ته معلومه چې په 9 اگست کم فلم لشيو مایلو دا غي چې کم کاسټینګ دی نن ټول پېښور ته راغلي دی او په دغه لړ کې ما سره دغه فلم یو ناز چې کم ویلن دی اسد جٹ صاحب هغه هم راغلی هغه سره هم د فلم په حواله باندې خبرې اترې کوو. السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सजद कैसे हो, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो मैं आपको पेशावर में खुशामदीद कहता हूँ, उसके बाद फिल्म सुपर हिट हो गया, उस पर भी मुबारकबाद देता हूँ। खैर मुबारकबाद आप लोगों को है जनाब जिन्होंने हमें चांस दिए हैं पख्तून भाइयों ने कि जो है ना उर्दू स्पीकिंग बंदा उठाया है लाहौर से और ला के जो है ना पेशावर में बिठा दिया। ये आपकी मोहब्बत है, हम यहाँ पर बैठे हुए हैं आपके साथ गुफ्तगू कर रहे हैं। माशाल्लाह मुबारक दें आप अब नसीम साहब को, मुबारक दें आप मास्टर सलीम साहब को, मुबारक दें आप आदिल भाई को, मुबारक दें हमारे फ़ाइट इंस्पेक्टर को, मुबारक दें आप पूरी टीम को। और बाकी रिस्पॉन्स तो यहाँ आकर ही वो जो है ना देखने को मिल गया कि लोग निकले हुए हैं और इस मूवी को बड़ा जो है ना मज़े से देख रहे हैं और एक्शन को जो है वो जो है ना और लव स्टोरी को बड़ा चिल कर रहे हैं। आजकल के लोग जो है ना वो नई चीज़ें मांगते हैं। मैं समझता हूँ जो है ये जो चल रही थी फिल्में इसको थोड़ा आना चाहिए, ट्रेंड थोड़ा चेंज होना चाहिए। उम्मीद है कि ये जैसे इन लोगों को फिल्में पसंद आ रही हैं पख्तून भाइयों को ये भी पसंद आई है, ये तो बहुत ज़्यादा पसंद आई है। फीडबैक बड़ा अच्छा मिला, लोगों ने मुझे मैसेजेस किए हैं कि यार जट साहब तुसी अखीर कर दी थी। तो उम्मीद है कि हम नेक्स्ट मूवी एक और करने जा रहे हैं इनके साथ पख्तून भाइयों के साथ। अल्लाह जो है ना हमें और तरक्कियाँ दे और हमें ऐसे काम करने की आपस में फैमिली की तरह तौफीक दे। और मैं बेस्ट विशेज़ है और दुआएं हैं अल्लाह ताला इनको कामयाब करे और ऐसे ही घरों से निकलें और ऐसी फिल्मों को जो है ना सपोर्ट करनी चाहिए। अच्छा, आप ये पहला फिल्म आपने पहला ये मेरी फिल्म पहली है और पहली करके बड़ा मज़ा आया, बड़ा एक्शन किया है और हमारे जो फाइट इंस्पेक्टर हैं माशाल्लाह क्या बात है, जो बोला कि ऐसे करना है जट साहब हमने कर दिए हैं। बाकी पब्लिक ने देख के बताया, क्लैप दी है कि हाँ यार वाकई काम हुआ है। तो ज़्यादा मुबारकबाद तो मैं अपने फ़ाइट इंस्पेक्टर को ही दूंगा अगर आ जाएँ तो। उस्ताद जी आ जाओ जी शान ये भाई क्या ठुल नखटा खबर दा
چې اسد جټ صاحب موږ سره فرست ټایم کار وکړو په دې فلم کې ویلن ایز ا ویلن الای کې ګیسټ رول دی یو ایکشن کړي خو یو ایکشن په فلم باندې سور دی چې خلک فلم ګوري نو هر سړی دا وایي چې دا ساته دا لیکټیک دی باقي ستاسو د ټولو مینه د دې فلم په کورج کې په پبلسټي کې زمونږ بل د تنظیم مشر دی نسیم چوپړا صاحب ته دا ډېر شکریا ادا کوم چې هغه د فلم ډېر سپورټ ورکړو ډېر مطلب ډېر مهنت کې لګیا دی نو زموږ خپل دا شوق پیدا شو موږ چې دې کوشش وکړو چې دې ښه فلم جوړ کړو لکه موږ چې د پبلک کمنټ مطلب واغستلو پبلک چې کوم چې به دغه یو فلم جوړ شو تقریبا ډېر کسانو په 15-20 سال یو فلم جوړ شو چې لکه مطلب هغه کې دغه فلم کې مطلب یا ډایرکټر او یا مطلب پروډوسر څه کمپرومایز نه دی کړی پر یو سیس ار یو لحاظ باندې مطلب هغه په کې ډېر خدغه کړی خیر ول ادا کړی دا خو زره خبر د فلم کې په سکرین ښکاری پروډوسر زمونږ ماستر علي حیدر صاحب او بیا عبد سلیم علي حیدر ډېر مهنت کړی باقي تاسو یقین وکړئ چې هغه ته موږ څه ویلي چې دا ډیمانډ دی د فلم هغوی انکار نه دی کړی او هغوی موږ ته اینی ټایم ارینج کړي دي نو د هغې رزلټ دا دی چې په فلم پرده باندې ښکاري چې او باید دا کار شوی دی په دې پیسې لګېدلي دي نو اوس به زموږ کوشش دا چې دې نه خو کوشش کوو چې تاسو د ټولو مینه راسره د پبلک مینه راسره یې زموږ داسې ښه فنکاران نو کوشش به دا کوو چې ښه نه ښه کار کوو انشاءالله ستاسو ډېره مهرباني خوشحاله کتونکو دا اسد جټ صاحب دغه فلم میلو کې ویل نو ورسره ترڅنګ کې دا طارق رحمان صاحب چې اسسټنټ ډایرکټر دی بالکل قبل چې فلم جوړ دی او موږ مطلب په سیټ باندې د دوی هغه کړو دوی هغه مهنت هغه سټرګل ته وهم نو والله چې ډېر لستړی به کوو دا یو کریکټر سره ډېر ښه کار یې پکې کړی او اوس به درنه وخت زیات حد او بل سي د الله پامان